कोई मेरी बात पसंद आ रही है? अकीदा बुनियाद दीन है, हर शय बेच देना कभी अकीदा ना बेच देना। वैसे भी अली को बिकऊ माल पसंद ही नहीं है। ओ नाजुल बलागा में फरमाया ना, लोगों की तीन किस्में, एक आलिम रब्बानी होता है, एक मुतालिम होता है जो सबील निजात नजात के रास्ते पे चलता है, और एक त्री कौमी या नहीं को बिकुल ना हिक जेड़ा छिकद नहीं उसे पास टुर पाँगा। तौहीद पढ़ो तवी नारा, जे दो चार जुमले शिरक दे आखो तवी नारा। नाराज तो नहीं, मैं थोड़ी गल नहीं कर रहा भाई, तुसा तो मेरे प्यारे दोस्त बुजुर्ग बैठे हो ना, मैं हूँ एक कुल्ली मुआशरे की गल कर रहा, तुसा क्यों नाराज थी गए? मैं आपके लिए बात नहीं किया, मैं एक वैसे जो कुल्ली मुआशरे की बात है। और बहुत सारी जगहों पर हम कंबाइन पढ़ते देख कर, एक बंदा आता है आके कहता है भाई मस्जिद कूबा में मेरा दादा अली खुतबा दे रहा था, ये मेरे अपने घर का वाकया मेरे अपने साथ हुआ है, मैं पीछे बैठा हुआ था, वो घंटा पूरा लगा के गया, वो भी सही था मैं भी सही था, ओ पीछे लगा लगा के जनाब मेरा दादा अली हवा चलाता है, बच्चे पैदा करता है, आदम बनाता है, फुला करता है फुला करता है, जब मेरी बारी आई मैं उठा, पता नहीं तेरा दादा अली वो कौन है जो हवाएं चलाता है, मेरा दादा अली वो है जो कहता है मैं उसका बंदा हूँ जो हवाओं को चलाता है। जागदे बैठे हो सामने हो, अकीदे की पुख्तगी बहुत जरूरी है, कोई गुजारा मुमकिन नहीं है मेरे दोस्तों, किसी धोखे में ना रहना। ये जो कलाम मैंने पढ़ा है भ्यारुल अनवार की, बाबे तौहीद की पहली रिवायत है, कमले लोग इन कदी किताब पढ़ें दे पता लगने, खुदा के लिए किताबों से मोहब्बत पैदा करो, यकीन जानो। एक इतने मेरे मोहतरम बैठे हैं, नौजवान अजीज बेटे बुजुर्ग भाई सब बैठे हुए हैं, अल्लाह की कसम आप कुछ भी और लंबा लंबा काम ही अपना करें, एक मर्तबा अपनी जिंदगी में तर्जमे के साथ कुरान पढ़ लें, एक मर्तबा तर्जमे के साथ अली की नहजुल बलागा पढ़ लें, एक मर्तबा तर्जमे के साथ सहीफ़ सजादिया पढ़ लें, फिर मैं देखता हूँ कौन है जो तेरे अकीदे को बिगाड़ के जा। असा कुरान ही ना पढ़ूँ, नाजुल बलागा असा ना पढ़ूँ, सैफा सजादिया असा ना पढ़ूँ, ते वहाबी मौलवी हो गए। अपनी इस्लाह कर, कोई नाराज तो नहीं होगी मेरी बात? अल्लाह अकबर, जरा मिल के सलावात भेजना मोहम्मद वाले में। कसम है इस मिंबर के तकद्दस की, अल्लाह ने तुम्हें वो अली दिया है ना, दुश्मन भी अपने दरबार में जिसकी तारीफ किए बिना नहीं रह सका, और सबसे बड़ा अली का दुश्मन अली इब्ने अबी तालिब के एक शिया को जबरदस्ती बुलाया अपने दरबार में, बता तेरा अली कैसा था, जाग दे बैठे हो, बता तेरा अली कैसा था, रोने लगा अली का शिया दरबार में शहादत अली के बाद, कहने लगा मेरा अली वो था जो रात की तारीकी में रब के हुजूर ऐसे हाजिर होता था जैसे ये आज अली की आखिरी हाजिरी है, मेरा अली वो था, सुनने जुमला भाई दोस्तों, मेरा अली वो था जो मुसल्ले पे तड़प तड़प के कहता था आह किल्लत ज़ाद व बोद सफ़र, हाय ज़ाद रा थोड़ा है और सफ़र, ये तुझे समझाया जा रहा है, आह किल्लत ज़ाद व बोद सफ़र का, मेरा अली वो था जो मुसल्ले पे ही तड़प तड़प के कहता था या दुनिया गुर्री बेगैरी व तलक्तो के सलासा फला रजअत बादहा, हो दुनिया जा अली के गैर को धोखा दे, तू अली को धोखा नहीं दे सकती है, अली ने तुझे ऐसे तीन तलाकें दे दी हैं जिनके बाद रजू भी मुमकिन नहीं रहा। जाग दे बैठे आओ मेरे दोस्तों और बुजुर्गों, पास में बात को समेट रहा हूँ, अकीदा बुनियाद दीन है। जिन लोगों के कहते हैं ना जी
آل محمد کے دین مر جائیں گے، ایڈی سوکھی گل ہی کوئی نہیں، جو ہر جنا کھانا مرن لگ پوے اسیں وڈے پجدے پجدے لوگ ڈٹھے۔ آل محمد کے دین پہ قربانی کے لیے بھی صحیح العقیدہ ہونا ضروری ہے۔ یہ چار پیسے وے کے بندہ پرا ٹور ونجے تو اس مرنا کے ہے؟ ایک نکی جی دتھی ڈٹھی تے او دوڑ کے چھال مار کے پرا ٹر گیا، اور بڑے بڑے دیکھے ہیں۔ بے روپیوں سے اپنے آپ کو بچا۔ بنت طیہ ایک مستور گزری ہے امیر المومنین کے دور میں، جس کے پانچ بیٹے جنگ صفین میں امیر المومنین پر قربان ہوئے، اور یہ وہ مستور ہے جب اس کی خبر حاکم شام کو پہنچی اور اسی مستور کو اس نے بلایا اپنے دربار میں کہ آ میں تم سے ملاقات چاہتا ہوں۔ جب اس کے کرندے آئے اس بی بی کے دروازے پر، کہنے لگے کہ حاکم شام تجھے یاد کر رہا ہے، وہ تم سے ملاقات چاہتا ہے۔ دروازہ کا تاک بند کر کے کہنے لگی جاؤ اپنے بادشاہ کو کہہ دو وہ مجھ سے ملنا چاہتا ہے، مجھے اس سے ملنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اے عقیدے دی پختی دی گل ہے، اے عقیدے دی پختی چاہی دی ہے، پختہ عقیدہ، مضبوط عقیدہ، بلند عقیدہ۔ اتفاق ایسا ہوا اوہی حج تے گئے، یہ مستور بھی حج پہ چلی، دونوں کے قافلے ایک جگہ پہ اکٹھے ہوئے۔ بادشاہ کے جسوسوں نے پیغام دیا، جاگدے بیٹھے ہو سن گئے ہو، بادشاہ کے جسوسوں نے پیغام دیا، بادشاہ وہ مستور اس قافلے میں ہے جس سے تو ملاقات کی خواہش رکھتا تھا، اپنے نمائندوں کرندوں کے ساتھ اس بی بی کے خیمے پر پہنچا۔ بی بی خیمے سے باہر نکلی، کہا بنت طیہ تو ہے؟ کہا میں ہوں۔ کہ تو وہ ہے جس نے اپنے پانچ بیٹے علی پر قربان کیے؟ الحمدللہ۔ پڑھ کے کہتی ہے اللہ نے پانچ دیے تھے، علی نے پانچ مانگ لیے، اللہ اور بھی دیتا، علی مانگتا رہتا، میں خرچ کرتی رہتی۔ میری گل سمجھ آ رہی ہے؟ کہنے لگا بڑا حوصلہ ہے تیرا، بڑا جگر ہے، پانچ بیٹے علی پہ قربان کر دیے۔ کہا حوصلے کی کیا بات ہے، جس پہ قربان کیے وہ اس لائق تھا، وہ اس قابل تھا کہ اس کے گھبرا تو نہیں گیا میری بیٹوں، وہ اس قابل تھا۔ میں اپنے بیٹوں اور نوجوانوں سے بات کر رہا ہوں، وہ اس لائق تھا۔ جذبہ ولایت دلوں میں پیدا کرو، عقیدوں کو پختہ کرو، پھر دیکھنا تمہیں علی کی ولایت کا لطف کتنا آتا ہے۔ وہ اللہ کے دین کی ایسی پختہ ترین مستور تھی، عقیدہ توحید بھی سچا تھا، عقیدہ رسالت بھی سچا تھا، عقیدہ ولایت بھی سچا تھا۔ جب حاکم شام نے کہا نا مجھے تیرا جذبہ بڑا پسند آیا ہے، بڑی پختہ ہے تو علی کے ولایت پر، بڑی پختہ ہے تو علی کے دین پر، تو کہا جا میرے غلام لکھ دے اس کو، جب حج سے پلٹ آئے نا اسے بیت المال میں سے 100 سرخ بالوں والی اونٹنیاں دینا، اس کے جذبے اور اس جذبے کی وجہ سے۔ پھر فوراً کہنے لگا ذرا یہ بتا اگر علی ہوتا تجھے اتنا دیتا؟ مسکرائی اور مسکرا کے کہنے لگی اگر علی ہوتا مجھے ایک اونٹنی بھی نہ دیتا۔ کہنے لگا پھر میں علی سے افضل نہ ہوا؟ کہا اپنا چہرہ تو دیکھنا، کجا تو کجا علی، تو بیت المال بندے خریدنے پہ خرچ کرتا ہے، علی بیت المال کو عدل کے ساتھ خرچ کرتا تھا۔ جاگ دے بیٹھے ہو، ہر شے چھوڑنا، کبھی عقیدہ نہ چھوڑنا، نو کمپرومائز، عقیدے پہ کوئی کمپرومائز نہیں۔ مشرک کی محفل میں نہ جانا، احذروا شبائبکم علی الغلات، امام صادق نے فرمایا، مل کے صلوات پڑھیں مولا کی ذات پہ، مل کے صلوات۔ بچاؤ اپنے جوانوں کو غلات کی محافل سے۔ اے گل میں نے بھی کی تھی مومنہ، چھٹے امام نے کی ہے، حوالہ نہ ہو میں مجرم ہوں،
अगर नहीं मानेगा तो बरोज़े माशर इमाम की बारगाह में जरूर शिकायत करूंगा, मौला कोई खयानत नहीं की है, तेरा फरमान पूरी ईमानदारी के साथ इन्हें सुनाया था, नहीं बचाया अपने बच्चों को मुशरिकों से, तो मैं करूंगा। एज़रु शबाइब कुम अलल गुल्लात, जो अकीदे गुलू व तफवीज के कायल हैं उनसे अपनी नस्लों को बचा। यार मैं कुछ समझ ही नहीं आती, जिन्हें को अल्लाह ना लभे उन्हें को अली की में लभना है, जबकि अली कह रहा है, सुनिए मौला का जुमला, अली कह रहा है कफा भी इज्जन अन्नकून लक अब्दा, मेरे अल्लाह मेरी इज्जत के लिए इतना काफी है कि मैं तेरा बंदा हूं। ये आदे अली रब है, अली आदे में बंदा, हूँ जरा अकल ना आप हिसाब चकरो, मननी कैंडी चाहिए। ये अगर फरमान नहीं है मौला का, मैं बिल्कुल आपके सामने हाजिर हूँ, कल भी आना है, 10 मुहर्रम तक आना है, तो कोई इतना दूर भी नहीं रहता हूँ, अक्सर आता हूँ, आप मुझसे फ़ोन पे बात करें, मेरे घर आ जाएं, हर चीज़ के लिए हर गारंटी के लिए हाजिर हूँ। अली कह रहे हैं मेरी इज्जत यह है कि मैं तेरा बंदा हूँ, आदन अली साड़ा रब है, असाड़ी चलियाई दी हालत है कि असा उस दी ना मंदे जिसको अल्लाह ने मासूम बनाया है, चार टुकड़े कमाने वाले जाहिल की मान रहे हैं। नहीं, कभी अपने अकीदों पे कंप्रोमाइज ना करना, ये अकीदों का दर्स ही तो था जिसकी खातिर करबला में अली अकबर का लाशा बूढ़े बाबा को उठाना पड़ा। कोई सौखी गल नहीं आई, ये अकीदों के मसाइल थे, सामने बद अकीदा थे। सही उल अकीदा वो थे जिन्होंने हुसैन पर अपनी जानों को कुर्बान कर दिया। ए मोमिन।